अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब ने अहम गुफ्तगू की है अडयाला जेल में, और काफ़ी दिनों के बाद जो मुख्तलिफ सवालात गर्दिश कर रहे थे उनका जवाब मिला है। अडयाला जेल में आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत थी। ज़ाहिर है इस मौके पर सहाफ़ियों को भी जब अंदर जाने की इजाज़त मिलती है तो फिर वो मुतअद्दिद मामलात पर इमरान खान साहब से सवाल करते हैं, और फिर उनके जवाबात जब बाहर आते हैं तो पता चलता है कि इमरान खान साहब क्या सोच रहे हैं इस वक्त और मुख्तलिफ मामलात पर उनकी राय क्या है। तो इस सिलसिले में आज की अहम पेशरफ्त है। इमरान खान साहब ने एक बड़ी पेशगोई की है, एक बड़ा ऐलान भी किया है, और इसके साथ साथ शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से भी चीज़ों को इंडोर्स किया है। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ जनाब थोड़ी बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के मसले के हवाले से भी, और उसके बाद ये भी गुफ्तगू करेंगे कि PMLN और बाकी जो जमातें हैं हुकूमत की वो किस तरह गहरे पानियों में हैं। अब उनको झटके लगना शुरू हो गए हैं इलेक्शन में धांधली करके जिस अंदाज से एक जाली हुकूमत बनाई गई है, उसके ऊपर हर टॉक शो हर रोज़ कभी अफसरान से कभी साथी लोगों से ताने जो सुनने मिलते हैं वो तो मिल ही रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ लगता है कि हुकूमत भी उन्हें सुकून से नहीं करने दी जाएगी और उसके ऊपर अब बार बार अदालतों की पेशियां भी भुगतना पड़ेंगी। इस सिलसिले में क्या अहम पेशरफ्त है ये भी आपके साथ शेयर करूंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी खान साहब की गुफ्तगू। खान साहब की गुफ्तगू का सबसे अहम मामला वहाँ से शुरू होता है जब उनसे ये पूछा जाता है कि जी मुआफ़ी का मुतालबा किया गया, इस पर आपका क्या कहना है। तो उन्होंने कहा कि जी मुआफ़ी वो मांगे मुझसे, मैं उनसे क्यों माफ़ी मांगूं, क्योंकि जो सारा मामला था 9 मई का उसमें ज़्यादती तो हमारे साथ की गई है। और ख़ान साहब ने कहा कि देखा जाए कि किसके हुक्म पर क्यों इस तरीके से मुझे तशद्दुद करके और गिरफ़्तार किया गया, जिसके बाद अवाम में ज़ाहिरी सी बात है कि इश्तियाल आना था, लोगों ने एहतजाज करना था, और ये सारा कुछ प्री प्लान था कि किस तरह से हमारे एहतजाज में कुछ लोगों को शामिल किया गया और उसको पुरतशद्दुद बनाया गया। इमरान खान साहब का कहना था कि ये मज़म्मत 9 मई के वाक़यात की हम करते हैं, पहले भी कर चुके हैं, अब भी करते हैं, और यकीनन तशद्दुद का कोई भी वाक़या हो उसको किसी तौर भी इनकरेज नहीं किया जा सकता। लेकिन हमारी डिमांड तो यही है कि ये तशद्दुद का एलिमेंट उस पर क्यों शामिल हुआ, कैसे शामिल हुआ, इसकी तहकीकात लाजमी होनी चाहिए। तो खान साहब ने एक दफ़ा फिर मज़म्मत भी कर दी और साथ ही ये भी डिमांड कर दी कि इंक्वायरी होनी चाहिए, और उसके साथ साथ जो मुआफ़ी का मुतालबा है उसको भी टोटली रद्द कर दिया। दूसरा जो अहम सवाल था इमरान खान साहब से वो शेर अफजल मरवत साहब से मुतालिक भी था। शेर अफजल मरवत साहब से गुफ्तगू करते हुए उनका ये कहना था, उनके बारे में गुफ्तगू करते हुए, कि शेर अफजल मरवत बहुत दलेर आदमी है, उसने पार्टी के लिए बड़ा काम भी किया, लेकिन वो मुसलसल पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी कर रहा था। मैंने उसे कई दफ़ा समझाया कि जंग जो होती है वो बाहर के लोगों से लड़ी जाती है, अपने लोगों के साथ अपनी पार्टी के अंदर जंग नहीं लड़ी जाती, और बार बार इस तरह के मुतनाज़ बयानात से पार्टी को नुकसान होता है, पार्टी पॉलिसी को नुकसान होता है। और फिर आपने देखा कि जिस तरह सऊदी अरब के हवाले से भी उन्होंने स्टेटमेंट दी, हालांकि सऊदी अरब ने ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान का साथ दिया बल्कि मेरे कहने पर 2 मरतबा OIC कॉन्फ्रेंस भी मुनक़िद कराई गई, और जब उनका डेलीगेशन आया हुआ था इस मौके पर इस किस्म का स्टेटमेंट दिया शेर अफजल मरवत साहब ने कि जी इमरान खान की हुकूमत गिराने में सऊदी अरब भी मुलव्विस था। तो ये बात इमरान खान साहब को अच्छी नहीं लगी और ये वाकई एक गैर मुनासिब सी बात थी। तो बहरहाल इस बात का फिर से तज़किरा भी किया इमरान खान साहब ने, और फिर इस बात पे भी वो नाला थे कि बार बार अपनी ही पार्टी रहनुमाओं के ऊपर जो शेर अफजल मरवत साहब अटैक करते रहते हैं, ये कोई मुनासिब बात नहीं थी। और उन्होंने ये बिल्कुल कहा कि उनके कहने पर ही उन्हें शो कॉज नोटिस जारी किया गया है। अभी भी अगर वो पार्टी पॉलिसी पर चलते हैं तो ठीक है, अगर नहीं चलते तो फिर उनकी अपनी चॉइस है, लेकिन इसके ऊपर मज़ीद अब समझौता नहीं किया जा सकता कि कोई पार्टी पॉलिसी को इस तरह से रौनता ही चला जाए। तो खान साहब ने कहा कि उन्हें देखते हैं कि वो शो कॉज नोटिस का अगर जवाब दें तो ठीक है। तो ये सारी बातचीत उन्होंने शेर अफजल मरवत साहब से मुताल्लिक की, जिससे ये बात अब वाज़ेह हो गई है कि शेर अफजल मरवत साहब का ये कहना है कि जी खान साहब ने कोई ऐसा हुक्म नहीं दिया और ये लोगों ने अपने तौर पर शो कॉज नोटिस जारी किया है। एक तो इस बात को पता चल जाता है कि इस बात में कोई सदाकत नहीं है और पार्टी रहनुमा इस मामले पर दुरुस्त कह रहे हैं। दूसरी बात ये कि जो शेर अफजल मरवत साहब ने ये कहा था कि मैं अब अडयाला तभी जाऊंगा जब खान साहब बुलाएंगे, तो ये सवाल भी उनके सामने रखा गया कि क्या आप शेर अफजल मरवत साहब को बुलाएंगे मुलाकात के लिए। तो उस पर इमरान खान साहब ने कहा कि कुछ भी नहीं कहा और खामोशी से फिर वो चले गए। तो यानी वो कोई ख़ास इंटरेस्टेड नहीं लगे इस मामले पर बात करने में कि जी अब मैं बुलाऊंगा या नहीं बुलाऊंगा।
تو شیر افضل مروت صاحب کے لیے یہ بہرحال اچھی خبریں نہیں ہیں. اگر وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ خان صاحب ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے سارے معاملے پر، بھلے وہ جو مرضی کہتے رہیں باقی پارٹی رہنماؤں کو، تو یہ ان کا اندازہ غلط ثابت ہوا ہے. خان صاحب ڈسپلن پر کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور اسی وجہ سے اب انہیں تھوڑا سا آڑے ہاتھوں لیا ہے. تو اب شیر افضل مروت صاحب کے لیے وہ ٹائم ہے کہ وہ ایک شو کاز نوٹس کا جواب بھی دیں کہ یہ کوئی پارٹی کی نقصان پہنچانے کے لیے انہوں نے ایسے سٹیٹمنٹس نہیں دیے، اور جو بھی اس میں اپنا ان کا وجہ ہے بتا سکتے ہیں وہ کہ غلط فہمی کی بنیاد پر دیے، جو بھی ان کا خیال تھا یا ان کی ذاتی رائے ہے وغیرہ. لیکن اس کے بعد اس بات کو بھی انشور کریں کہ وہ اس بات پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں کہ جی ان کی وجہ سے پارٹی کو نقصان پہنچا، اور یہ سارے رفٹس جو تھے وہ میڈیا کی زینت بنے. الٹیمیٹلی وہ اس بارے میں احتیاط کریں گے. تو میرا خیال ہے اس ٹائپ کی انہیں ایک یقین دہانی ضرور کرانی چاہیے. اس کے بعد یہ ہے کہ پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس چیز کو پارٹی کیسے ایکسیپٹ کرتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ ان گیون سرکمسٹانسز انہیں تھوڑا سا یہ تو نہیں ہے کہ وہ پہلے کی طرح لائم لائٹ ملے گی، لیکن کم از کم تھوڑا بہت ان کو گنجائش ضرور مل جائے گی، اور پھر ود ٹائم ظاہر ہے وہ دوبارہ اپنے آپ کو پارٹی میں ایکٹیو کر سکتے ہیں. تو شیر افضل مروت صاحب کے لیے یہ ہائی ٹائم ہے کہ اپنی جو بھی ان کی غلطیاں ہیں یا غیر ذمہ دارانہ بیانات ہیں ان کو اچھے سے انالائز کریں اور ریئلائز بھی کریں. اور یہ جو سازشی تھیریز ہوتی ہیں کہ یہ میرے خلاف ہے وہ میرے خلاف ہے، کچھ لوگوں کا یہ ویسے پرابلم ہوتا ہے کہ انہیں ہر وقت یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ ساری دنیا ان کے خلاف سازش کر رہی ہے. تو اس سے اپنے آپ کو تھوڑا سا نکالنا پڑے گا. اس کے علاوہ جی کپتان صاحب سے آج آزاد کشمیر کے معاملے پر بھی بات کی گئی. انہیں بتایا گیا کہ جو حالات ہیں، انہوں نے کہا کہ بالکل انہیں اس بارے میں کچھ آئیڈیا ہو رہا ہے اور یہ بڑے افسوسناک مناظر ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ آزاد کشمیر میں اس قسم کی سچویشن یہ اس لیے پیدا ہوئی ہے کہ جب آپ لوگوں کو ان کے حق سے محروم کرتے ہیں، جمہوریت تو بالکل ختم ہو کے رہ گئی ہے ملک میں، تو ظاہر ہے پھر لوگ اپنے حق کے لیے باہر نکلتے ہیں اور آواز اٹھاتے ہیں. پھر انہوں نے اس بات پر کہا کہ پہلے گلگت میں بھی یہی ہوا، وہاں پہ بھی ہماری حکومت ختم کی گئی، کشمیر میں ہماری حکومت ختم کی گئی، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ لوگوں میں ایک بے چینی تو ظاہر ہے موجود رہتی ہے. جو جمہوری حکومت ہوتی ہے، جو لوگوں کے ووٹ سے آتی ہے، ظاہر ہے وہ لوگوں کا خیال کرتی ہے. ابھی بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ سارے ان کے مطالبات ماننے چاہیے. اس معاملے پر پاکستان تحریک انصاف عوام کے ساتھ کھڑی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جی انہوں نے جو ایک اور معاملہ تھا، خاص طور پر یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو معاملات تھے اس کے حوالے سے بھی، اور دیگر جو کرپشن کیسز ہیں، تو اس پہ بھی ان سے سوال کیا گیا کہ کیا فرح گوگی کو اور شہزاد اکبر صاحب کو نہیں آنا چاہیے کہ وہ آ کے آپ کے حق میں گواہی دیں کہ انہوں نے کیا کیا یا کیا نہیں کیا. تو اس پر ان کا کہنا تھا کہ فرح گوگی سے تو میری زیادہ ملاقات بھی کبھی نہیں ہوئی، 2-3 مرتبہ ہی ملا ہوں. ان کا تعلق تو بشرا بی بی سے تھا. جہاں تک شہزاد اکبر کی بات ہے، اگر موجودہ حالات میں وہ آئے تو وہ تو ایئرپورٹ سے ہی اٹھا لیے جائیں گے. تو یعنی بظاہر لگ رہا تھا کہ وہ اس بات میں کنونس نہیں ہے کہ کوئی آ کے ان کی وہ گواہی دیں گے اور کوئی ان کی گواہی مان ہی لے گا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور بڑا اہم اعلان کیا کہ جو ملک کے حالات ہیں یہ خوفناک ہیں. ان حالات کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جی آرمی چیف کو خط لکھیں گے. یہ بڑا اہم سٹیٹمنٹ ہے عمران خان صاحب کا. ایک طرف آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ، اور یہ آج پھر انہوں نے گفتگو میں کہا بھی کہ ملک کو ایک جنگل کی طرح چلایا جا رہا ہے، جنگل کا قانون ہے، جنگل کا بادشاہ سب کچھ ہینڈل کر رہا ہے، اور اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کے ملک کے حالات ہیں. تو دوسری طرف وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ آرمی چیف کو خط بھی لکھیں گے ان حالات کے اوپر. اس سے پہلے وہ چیف جسٹس کو بھی خط لکھ چکے ہیں، اور جب انہوں نے وہ خط لکھا تھا، آپ کو یاد ہوگا میں نے اس دن ویلاگ میں یہ کمنٹ کیا تھا کہ اس خط کا کوئی جواب بھی نہیں آئے گا اور چیف جسٹس صاحب کوئی نوٹس بھی نہیں لیں گے. اور اب بھی یہی صورتحال ہے کہ آرمی چیف صاحب کو خط ضرور لکھ دیں گے، اور اس کا وربلی تو ظاہر ہے آرمی چیف صاحب کوئی جواب نہیں دیں گے، لیکن نارملی جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بعد میں کہیں اشاروں کنایوں میں اسی طریقے سے پھر کھری کھری سنا دی جاتی ہیں پی ٹی آئی کو، تو شاید اسی طرح کا کوئی معاملہ رہے گا. لیکن بہرحال یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ عمران خان صاحب ہر چیز کو ریکارڈ کا حصہ بنانا چاہتے ہیں، اور اس لیے وہ اپنے طور پر ہر ذمہ داری بھی پوری کرنا چاہتے ہیں کہ جی ان حالات میں ایک لیڈر کے طور پر، ایک مقبول ترین لیڈر کے طور پر ان کا یہ حق بنتا ہے، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں ملک کے تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان سے بات کرنی چاہیے. وہ جہاں پر موجود ہیں وہیں سے انہیں خط لکھ کر اپنے خیالات کا اظہار بھی کر رہے ہیں کہ بی سیریس اور تھوڑا سا دیکھیں حالات کو، دیکھیں ملک کس طرف جا رہا ہے. اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کسی طور ملک کے مفاد میں نہیں ہیں. تو دیکھتے ہیں جی عمران خان صاحب یہ خط کب لکھتے ہیں اور کب اس خط کے مندرجات سامنے آتے ہیں، کیونکہ ابھی تک تو ان کے بارے میں بڑے سخت الفاظ ہی عمران خان صاحب نے استعمال کیے ہیں.
उन्होंने कहा कि मुल्क से बाहर नहीं जाऊंगा, मैं कोई आसिफ जरदारी या नवाज शरीफ नहीं हूँ, यहीं रहूँगा अपने मुल्क के अंदर और हालात का सामना करूँगा। अवामी मैंडेट के मुताबिक हुकूमत बनानी पड़ेगी वरना मुल्क नहीं चल सकता। और ये बात कहते हुए इमरान खान साहब ने साथ ही कहा कि मैं आज आपको एक पेशन गोई कर रहा हूँ, ये बड़ी बात याद रख लीजिए, ये बहुत अहम बात है। मैं आज ये पेशन गोई कर रहा हूँ कि जून और जुलाई में मुल्क संभाला नहीं जाएगा। ये इमरान खान साहब की पेशन गोई है। उसकी वजह भी उन्होंने बताई। उन्होंने कहा कि जब बजट आएगा उसमें टैक्सेस नए लगेंगे, फिर गैस और बिजली के बिलों में इजाफा होगा। ये इस तरह की सिचुएशन बनेगी कि आपका जो तनख्वाहदार तबका है, जो अभी तक किसी ना किसी तरह बेचारा अपना हैंड टू माउथ ज़िंदगी गुजार रहा है, वो भी बाहर निकलने पर मजबूर हो जाएगा, बाहर आएगा, एहतजाज करेगा और सड़कों पर आपको ये एक पूरा एहतजाज नज़र आ रहा होगा। तो उस वक्त इस हुकूमत के लिए ये मुल्क संभालना मुश्किल हो जाएगा। एक सेगमेंट आता है सोसाइटी का, तो उसको आप डंडे मार के, डरा धमका के उनको आप एहतजाज से रोक लेते हैं। जैसे अभी आपने किसानों के मामले पर देखा, इससे पहले हमने गज़ा के मामले पर देखा, इसके अलावा हमने टीचर्स के मामले पर देखा। पीटीआई के तो खैर अब रूटीन का ही मामला हैं, उन्हें तो डंडे सोटे बेचारों को पड़ते ही रहते हैं, एहतजाज के लिए बाहर आए। तो ये अब उन्होंने कहा कि जी जब आम आदमी, हर तबका, हर घर का बंदा जब मुतासिर होगा तो जाहिर है वो बाहर निकलेगा तंग आकर, तो फिर आप क्या करेंगे, किस तरह उनको निपटेंगे। तो ये आपसे मुल्क जून और जुलाई में संभाला नहीं जाएगा। ये इमरान खान साहब की बहुत बड़ी पेशन गोई है और मैं इससे बहुत हद तक मुत्तफिक हूँ। मैं तो काफ़ी दिन पहले ही, आपको याद होगा, उस वक्त भी जब IMF के डील्स के हवाले से बात हो रही थी, तो मैं यही बात कर रही हूँ मुसलसल कि ऐसे तकिया लगा के बैठे हुए हैं सब कि जी IMF के जैसे पैसे आएंगे, और वो कोई IMF के पैसे लोन नहीं है बल्कि कोई कानून का ख़जाना है कि जो कभी ख़त्म ही नहीं होगा और पाकिस्तान के सारे मसले हल हो जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, उससे आपके मसले और बढ़ने जा रहे हैं। वो सिर्फ वही पेमेंट है जो उन्होंने अपने कर्ज वापस लेने हैं, उसी में वो पेमेंट वापस चली जानी है। और दूसरा, उस पेमेंट के बदले में आपको मज़ीद उनकी शराइत माननी पड़नी है, जिसमें आपकी बिजली महंगी होनी है, गैस महंगी होनी है, आम आदमी का जीना और दो भर होना है। तो फिर क्या होना है? फिर यही होना है कि जो इमरान खान साहब भी प्रेडिक्ट कर रहे हैं। तो ये आप सख्त फैसले करें या कुछ भी करें, ये कोई अगर मुंतखब हुकूमत हो जिसको अवाम ने मैंडेट दिया है, उसकी कोई सुन भी लेता है कि चलो यार अब हमने इनको लेके आए हैं, शायद एक आध साल में ये कुछ सूरत हाल को बेहतर करें। लेकिन ऐसे लोग जिनसे लोग पहले ही नाला हैं, नाराज़ हैं, उनको पहले ही रिजेक्ट कर चुके हैं, आपने वही उनके ऊपर मुसल्लत कर दिया। वो जब आके और मज़ीद सख्त फैसले करेंगे तो आपके ख्याल से लोग उनका कोई लिहाज करेंगे या उनकी बात को सुनेंगे? और ये वो लोग हैं कि जो माली तौर पर बदउन्मान मशहूर है। आप जो मर्ज़ी उन्हें नैब से, अदालतों से क्लीन चिट्स दे दें, लोगों को पता है कि कौन करप्ट है और कौन करप्ट नहीं है। अभी 2 महीने हुए इन लोगों को आए हुए हुकूमत में और इन लोगों ने, इनके अरबों के स्कैंडल सामने आ रहे हैं। मैं तो हैरान हो रही हूँ कि इस दौर में भी, इस मुश्किल हालात में भी ये इस खूह से बाज नहीं आ रहे, इस रविश से बाज नहीं आ रहे कि इस मुल्क को कम से कम इन हालात में ही आप छोड़ दें। अभी गंदम स्कैंडल है, ये अरबों का स्कैंडल है। उसके बाद अब नया स्कैंडल सामने आ रहा है कि जो कोयला है उसको किस तरीके से बेचा गया है ज़ायद नरखों के ऊपर। तो ये लोग तो इन हालात की अयाशियाँ आप देखें, इनके लल्ले तलल्ले देखें, उसको देख के अवाम को और गुस्सा आता है कि यार सारा जो बोझ है वो हम पे डालते हैं और ख़ुद इनकी आप देख लें आरामदेह ज़िंदगी, उस पर तो ज़रा 19-20 का फ़र्क नहीं आता, इनके प्रोटोकॉल्स पे तो ज़रा 19-20 का फ़र्क नहीं आता। तो हमसे कहते हैं कुर्बानी दो, कुर्बानी दो। ताजरों पे क्यों नहीं टैक्स लगाते हैं? जहाँ पर इन्हें ये खदशा है कि इनके अपने कारोबार, इनकी अपनी ज़मीनें, इनको खुद टैक्स नेट में लाना पड़ेगा, शराफिया को टैक्स नेट में लाना पड़ेगा, वहाँ पर ये लोग चुप कर जाते हैं और जो आम तबका है, जो पहले ही पिसा हुआ है, गरीब है, उसी के ऊपर और टैक्स लगा देते हैं। तो ये सारी चीज़ें अब आवाम की कुव्वत बर्दाश्त से बाहर हो गई और ये अल्टीमेटली आपको नज़र आएगा कि ये लावा कैसे फटेगा। तो इमरान खान साहब ने भी खैर इसी मुतालिक बात की है और उसके साथ साथ यही चीज़ें हमें अब बाकी जगहों पर भी इसी तरीके से नज़र आ रही हैं और ये मामला अब इसी तरह से नज़र आ रहा है कि ये सॉर्ट आउट इनको इतनी आसानी से करना हो नहीं पाएगा, इनको संभालना मुश्किल नज़र आ रहा है। ऊपर से जो इनकी फॉर्म 47 की हुकूमत है वो भी डगमगाती फिर रही है। अव्वल तो आज पहला झटका ये लगा है कि इलेक्शन कमीशन का आज एक अहम इजलास था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था कि जो इजाफी नशस्तें, PTI की नशस्तें, खैराती नशस्तें बाकी जमातों को, भूखी सियासी जमातों को बांटी गई हैं कि जी हमें दे दो, उनका हिस्सा भी हमें दे दो। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने, आपको याद होगा, अपने फैसले में कहा कि जी उसको मुअत्तल किया जा रहा है। तो अब इलेक्शन कमीशन ने आज इजलास की रोशनी में, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में, ये 78 अरकान की जो
یعنی نوٹیفیکیشن تھے ان کو معطل کر دیا ہے کامیابی کے نوٹیفیکیشن. کامیابی مینس کہ ان کو ممبرز بنانے کے جو نوٹیفیکیشن تھے انہیں معطل کر دیا ہے. تو اب یہ 78 ارکان فی الحال نہ ووٹ کر سکتے ہیں نہ یہ پارلیمنٹ کے ممبر کہلا سکتے ہیں. ابھی حتمی فیصلہ کہ یہ ڈی نوٹیفائی ہو گئے ہیں, یہ تو ظاہر ہے جب حتمی فیصلہ ہوگا مخصوص نشستوں کا, لارجر بینچ بنے گا تو اس کے بعد ہی پتہ چلے گا. لیکن فی الوقت اب یہ کسی قانون سازی کا حصہ نہیں بن سکتے. تو ایک تو یہ چیز ہو گئی. اور دوسرا, ٹریبونلز بھی اب آہستہ آہستہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو اس سلسلے میں NA71 سیالکوٹ میں جہاں پر خواجہ آصف صاحب جیتے نہیں تھے لیکن جتوائے گئے تھے ریحانہ ڈار صاحب کے اگینسٹ, تو ریحانہ ڈار صاحبہ کی اپیل پر اب سماعت جو ہے اس کا کام ٹرائبونل کی کارروائی کا آغاز ہو گیا. اس سلسلے میں خواجہ آصف صاحب کو نوٹس سرو کر دیا گیا. اسی طرح سے علیم خان صاحب بھی علی اعجاز بٹر صاحب سے شکست کھا گئے تھے لیکن فارم 47 پر ان کو بھی یہ نشست جتوا دی گئی تھی. تو علی اعجاز بٹر صاحب کی بھی اپیل کے اوپر نوٹس جاری کر دیا گیا. تو یہ جو دونوں نشستیں ہیں, اگر فارم 45 کے تحت ان پہ فیصلہ ہوتا ہے تو یہ نشستیں واپس PTI کو مل سکتی ہیں. تو یہ آپ کو مزید دھچکے جو ہیں وہ PMLN کی گورنمنٹ کو لگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی آزاد کشمیر کے معاملے پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. آزاد کشمیر کا معاملہ ابھی سارٹ آؤٹ نہیں ہوا ہے. احتجاج وہاں پر بڑھ گیا اور اب پورے ایک لانگ مارچ کی صورت اختیار کر گیا ہے. آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں سے چھوٹے چھوٹے قافلے اور ریلیاں اور یہ سب ملا کر ایک جگہ ایک لانگ مارچ کی صورت میں پہنچ رہے ہیں مظفر آباد, جو کہ آپ کو پتہ ہے کیپٹل ہے آزاد کشمیر کا. اور آج میں مناظر دیکھ رہی تھی دھیر کوٹ سے, کوہالہ پل سے بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی, بہت زیادہ. اور یہاں پر آپ کی اسٹیٹ مشینری ان کو روک نہیں پائے گی کیونکہ یہ ایک نارمل سے زیادہ تعداد ہے جو مظاہرین نکلے ہوئے ہیں. کل کے روز احتجاج کے بعد ان سے کچھ ملاقاتیں اور مذاکرات ضرور کیے گئے عوامی ایکشن کمیٹی سے, اور اس کے بعد ایک دم تو اناؤنسمنٹ یہ کی گئی ٹی وی کے اوپر کہ جی مذاکرات کامیاب ہو گئے اور سارے مطالبات مان لیے گئے اور چلو جی سب اچھا ہو گیا. لیکن حقیقت یہ نہیں تھی. تھوڑی دیر بعد خبر یہی ملی کہ مذاکرات ناکام ہوئے ہیں اور احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا گیا عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے. تو اب جو ہے وہ رات بھر بھی یہ سلسلہ جاری رہا احتجاجوں وغیرہ کا, اور اب صبح سے مظفر آباد کی طرف قافلے جو ہے نکل رہے ہیں. تو اگین وہی بات ہے کہ اس حکومت نے مس ہینڈل کیا. کل رانا ثناءاللہ صاحب میرے شو پر بھی تھے, انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ کیا کہ حکومت نے یہ سارا معاملہ مس ہینڈل کیا ہے جس کی وجہ سے اس احتجاج کی شدت میں اضافہ بھی ہوا ہے اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ معاملات جلدی نارملائز نہیں ہو رہے ہیں ان سے. اور دوسری طرف اب یہ عوام کی تعداد بھی زیادہ ہو گئی ہے تو اب انہیں اس کو بائی فورس بھی ہینڈل کرنا مشکل ہے. تو لیٹ سی جی اس معاملے پر بھی کیا مزید ہوتا ہے, لیکن فی الحال یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ نیا ان کے لیے درد سر بنا ضرور ہوا ہے. ابھی یہیں پہ ختم کرتے ہیں, لیکن کچھ خبریں اور بھی ہیں امپورٹنٹ, وہ آپ سے اگلے ویلاگ میں شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.